बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। MKM पाकिस्तान के ज़ेर तमाम आज ये कैंप लगाया गया है और MKM पाकिस्तान पूरे अगस्त के महीने में अशर आज़ादी मना रही थी और उस अशर आज़ादी के हवाले से पाकिस्तान के तूल अर्ज़ के अंदर पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लग रहे थे, कौमी तराना पढ़ा जा रहा था और पाकिस्तानी परचम लहराया जा रहा था। और उसी जिसे कहते हैं यौम आज़ादी की खुशी के तहत आज इस ब्लड डोनेशन कैंप का इनेकाद किया गया है। मैं समझता हूँ कि आज जो MKM के ज़ेर तमाम विद द हेल्प ऑफ अफजाल मेमोरियल फाउंडेशन के तहत डॉक्टर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आज डॉक्टर साहब आए, डॉक्टर साहब मौजूद हैं, इनकी कोशिशें काबिशें शामिल रही हैं। MKM पाकिस्तान, मैं समझता हूँ कि ये पहला कैंप नहीं लगाया, ब्लड डोनेशन कैंप पहला कैंप नहीं है, बल्कि MKM पाकिस्तान गुज़श्ता कई सालों से हर चंद महीनों के बाद डोनेशन कैंप, ब्लड डोनेशन कैंप लगाती चली आ रही है। आज से चंद माह पहले हमने गालिबन इंडस के ताउन से लगाया था, उससे पहले भी हमने एक और ऑर्गेनाइजेशन के ताउन से कैंप लगाया था मोहम्मदी के फाउंडेशन के तहत। और मैं समझता हूँ कि अच्छी बात क्या है कि MKM के आवाज़ पर लब्बैक कहते हुए इस शहर के बड़ी तादाद में नौजवान, बुज़ुर्ग, ख़वातीन डोनेशन कैंप पर, ब्लड डोनेशन कैंप पर आते हैं। और आज भी मैं समझता हूँ कि सुबह से सैकड़ों की तादाद में नौजवान, बुज़ुर्ग और ख़वातीन मौजूद है जो ब्लड डोनेट कर रही है। ये जो MKM पाकिस्तान का खिदमत करने का जज्बा है, अवाम की खिदमत करने का जज्बा है, उस जज्बे की अक्कासी कर रहा होता है। और सबसे बड़ी बात क्या है कि MKM पाकिस्तान बला तफरीक, रंग और नस्ल और सियासी नज़रियों से बालातर होकर इस शहर, इस सूबे, इस मुल्क की खिदमत कर रही है। क्या सिर्फ ब्लड डोनेशन कैंप लगा रही है MKM? नहीं, ऐसा नहीं है। मैं समझता हूँ कि 2004-05 में जो ज़लज़ला आया था 6 में, MKM पाकिस्तान ने पूरे पाकिस्तान में और बिलखसूस कश्मीर में और KPK के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में MKM के रज़ाकार मौजूद रहे। वहाँ पर करोड़ों रुपए के सामान तकसीम किया, उनके दुख दर्द में शरीक हुए, मकाना तामीर करके दिया। और फिर आगे बढ़ते हैं तो सैलाब ज़दगान आते हैं। सैलाब ज़दगान के भी हवाले से MKM हर मौके पे, हर जगह पे मौजूद रही है। और बिलखसूस जो MKM का मेडिकल एड कमेटी है, पैरामेडिकल स्टाफ है, ये न सिर्फ कराची बल्कि शहर से बाहर जाकर लोगों की खिदमत करता चला आया है। और फिर मैं समझता हूँ कि हाल की बात कर लेते हैं। गालिबन 2020 अप्रैल और मार्च का महीना था, कोविड-19 पीक पे था, पाकिस्तान में लॉकडाउन कर दिया गया था, कराची मुकम्मल जिसे कहते हैं कंप्लीट लॉकडाउन था। और हमने उसका आफ्टर इफेक्ट क्या देखा? आफ्टर इफेक्ट ये देखा कि न सिर्फ ये लोअर क्लासेस में बल्कि लोअर मिडिल क्लासेस में भी फाका कशी होना शुरू हो गई। अगेन MKM पाकिस्तान इस शहर को ओन करती है, सूबे को ओन करती है, पाकिस्तान के अवाम को अपना अपना जिसे कहते हैं कि अपने लोगों के तौर पर ट्रीट करती है। MKM पाकिस्तान ने शहर के मुखिर हज़रात से अपील की, उनके ताउन के साथ जिसे कहते हैं कि एक फूड ड्राइव कैंपेन चलाई है और करोड़ों रुपए की लागत से पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाक़ों, बिलखसूस कराची है, जिसे कहते हैं कि लांडी हो, कोरंगी हो, मलीर हो, शाह फैसल हो, औरंगी टाउन हो, सुरजानी टाउन हो, खारादर हो, बंस रोड हो, न्यू कराची हो, लियाकताबाद हो, इन तमाम जगहों पर वो जिसे कहते हैं कि फूड ड्राइव चलाई। उनके घरों पर जिसे कहते हैं कि राशन तकसीम किया गया। ये एक अच्छा इक़दाम था MKM की तरफ से, मैं समझता हूँ इसको अप्रिशिएट करना चाहिए। और फिर आज से गालिबन 1 साल पहले, जून का महीना था, जुलाई का महीना था, इस शहर कराची में जिसे कहते हैं और इस सूबे सिंध के अंदर शदीद किस्म की बारिश हुई। अंदरून सिंध में सैलाब नज़र आया तो हमें कराची में बारिश से लोग इफ़ेक्ट होते नज़र आए। फिर सुरजानी टाउन था, खुदा की बस्ती थी, औरंगी टाउन था। इन जगहों पे अगेन MKM के रज़ाकार पहुँचे, MKM की जो मेडिकल एड कमेटी की टीम थी, पैरामेडिकल स्टाफ की टीम थे, वहाँ पर पहुँची, उनकी खिदमत किए और हमने उनके दुख दर्द में शरीक हुए। और जहाँ जहाँ पे मकानात टूट रहे थे, मकानात गिर रहे थे, हमने उनको सपोर्ट किया और फूड ड्राइव कैंपेन भी चलाई है। तो MKM इस तरीके से अब जिसे कहते हैं कि शहर की बेहतरी के लिए, सूबे की बेहतरी के लिए, अपने अवाम की बेहतरी के लिए, अपने कारकुनान, अपने वोटर और सपोर्टर की बेहतरी के लिए हर जगह, हर मौके पर मौजूद रहती है। MKM चाहती क्या है? MKM चाहती है कि पाकिस्तान को मजबूत से मजबूतर बनाया जाए और बिलखसूस जो पिसा हुआ तबका है, जो हैव नॉट तबका है, उनकी बेहतरी के लिए काम किया जाए। और आज जो मैं समझता हूँ कि ये जो काम किया जा रहा है, ये बड़ी खुशकिस्मत बात है। इससे वो तमाम जो बच्चे हैं और बिलखसूस जो नौजवान हैं, जो बुज़ुर्ग हैं,
جن کو بلڈ کی کمی ہوتی ہے، جو تھیلیسیمیا پیشنٹ ہے، ان کے مسائل کو حل کرنا، ان کی زندگی میں ایک نئی رونق لے کر آنا، اس کے لیے ایم کیو ایم کا کام وہ جاری و ساری ہے، اور ایم کیو ایم ہمیشہ اس بارے میں آگے بڑھتی چلی جائے گی۔ صرف ایم کیو ایم یہ کہ کراچی میں کام ہی نہیں کر رہی ہے، بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ حیدرآباد کے اندر جو چائلڈ انکیوبیشن سینٹر ہے، باجی ایسے ہی ہے نا، میرا خیال ہے ون آف دی بیسٹ اسٹیٹ آف دی آرٹ انکیوبیشن سینٹر حیدرآباد میں موجود ہے، اور حیدرآباد میں صرف حیدرآباد کے عوام کو نہیں بلکہ لاڑکانہ مدینہ دادو سے بھی اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو وہاں لے کر آتے ہیں، اور ایم کیو ایم جیسے میں نے کہا بلا تفریق رنگ و نسل ان کی خدمت کرتی چلی آ رہی ہے۔ میں اس موقع سے فائدہ اٹھا کر کراچی کے تمام مقیر حضرات سے، بزنس کمیونٹی سے اپیل کرتا ہوں کہ ایم کیو ایم پاکستان کی جسے کہتے ہیں کہ خدمت خلق کے معاملات میں کھل کر سپورٹ کرے، کھل کر مالی امداد کرے، تاکہ جو ایم کیو ایم پاکستان جو اچھے کام کر رہی ہے، نیک کام کر رہی ہے، عوام کی بہتری کے لیے کام کر رہی ہے، انسانیت کی بہتری کے لیے کام کر رہی ہے، اس کے لیے ہر صورت میں اپنا ساتھ دے۔ ایم کیو ایم پاکستان اس شہر کی بہتری کے لیے، اس صوبے کی بہتری کے لیے اپنی کوشش جاری و ساری رکھے گی۔ میرا ایک سوال ہے، اس وقت جو ملک کے موجودہ صورتحال ہے، پھر صدر صاحب کا ٹویٹ ہے کہ میرے جو ہے وہ دستخط کے بغیر آدمی ایک چلا گیا، یہ سب چیزیں ہو رہی ہیں ملک میں، تو آپ کیا دیکھ رہے ہیں اس وقت سیاسی صورتحال اور آگے مستقبل کیا دیکھ رہے ہیں؟ سمجھ نہیں آ رہا ہے۔ ہاں، میرا خیال ہے کہ ایم کیو ایم پاکستان کی شروع دن سے کوشش اور خواہش بھی رہی ہے کہ ملک میں جمہوری نظام قائم و دائم رہنا چاہیے، ملک کو پاکستان کے آئین اور قانون کے حساب سے چلایا جائے، اور جو آئین اور قانون کہتا ہے اس پہ عمل درآمد کیا جائے۔ میں صدر صاحب نے جو ٹویٹ کی ہے، اور ٹویٹ کے حوالے سے مختلف سیاسی رہنماؤں نے بیانات دیے ہیں، میں سمجھتا ہوں صدر صاحب کو اپنے گھر پہ نظر رکھنی چاہیے، اور جو قانونی طور پر ہے، جو جمہوری طریقہ کار کے مطابق اس پہ عمل کرتے ہوئے آگے بڑھنا چاہیے۔ یہ بتائیں الیکشن کے حوالے سے ایم کیو ایم کا موقف کیا ہے؟ الیکشن کب ہونے چاہیے؟ 6 مہینے بعد ہونے چاہیے، سال بعد ہونے چاہیے، 2 سال بعد ہونے چاہیے؟ آئین اور قانون کے مطابق تو پنجاب اور جے پی کے میں بھی 90 دن میں ہونے چاہیے تھے، اس وقت تو سب خاموش تھے کیونکہ کپتان جیتتا تھا، اب سب الیکشن کی باتیں کر رہے ہیں۔ دیکھیں، ایم کیو ایم پاکستان ایک جمہوریت پسند سیاسی جماعت ہے جو 1973 کے آئین کو سامنے رکھ کر اپنا آئینی، قانونی اور جمہوری جدوجہد کر رہی ہے۔ ایم کیو ایم پاکستان سمجھتی ہے کہ ہر صورت میں انتخابات کے انعقاد کو یقینی بنایا جائے۔ ایم کیو ایم کیا کہتی ہے؟ ایم کیو ایم نے مطالبہ شروع دن سے کیا کہ جو ڈیجیٹل سینسس ہے اس کی بنیاد پر مردم شماری ہوئی ہے، اور مردم شماری کے بعد جو ڈیلیمیٹیشن ہونے جا رہی ہے اس ڈیلیمیٹیشن کو مکمل کیا جائے۔ ایم کیو ایم کیا کہتی ہے کہ اگر آئین قانون کے حساب سے 4 مہینے کا وقت الیکشن کمیشن آف پاکستان کو ملتا ہے تو خدا کے واسطے الیکشن کمیشن آف پاکستان سے ہاتھ جوڑ کر اپیل کرتا ہوں کہ وہ اپنی چیزوں کو تیز رفتاری اور برق رفتاری کے ساتھ اپنے کام مکمل کرائیں۔ آپ ایمرجنسی نافذ کریں، آپ 4 مہینے کے بجائے 2 مہینے میں ڈیلیمیٹیشن مکمل کرائیں، اور 2 مہینے کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ الیکشن کے انتخابات کا اعلان ہونا چاہیے۔ ایم کیو ایم جو بنیادی طور پہ کیا چاہتی ہے، صاف اور واضح طور پہ میں اعلان کرتا ہوں کہ ایم کیو ایم کی خواہش ہے کہ آزادانہ، منصفانہ، شفاف انتخابات کو انعقاد کو یقینی بنایا جائے۔ ٹھیک ہے، نہیں جی، بس آپ بڑے خدمت کر رہے ہیں۔ اچھا کب آ گیا؟